तब्दीली नहीं रही, तब्दीली क्यों निकाला मुझे? तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। The United States ended 20 years of war in Afghanistan. जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज सबसे पहले बात करेंगे हुकूमत के खिलाफ नून लीग और पीपल्स पार्टी के खिलाफ एक बहुत जबरदस्त, एक बड़ी डैमिंग चार्जशीट रिपोर्ट सामने आई है हुकूमत की कारकर्दगी के हवाले से, सियासी हो या मुआशी। और ये चार्जशीट हुकूमत के सियासी मुखालिफिन की जानिब से नहीं है, इमरान खान की तरफ से नहीं है, क्योंकि इमरान खान जो भी बात कहते थे या अगर डिफॉल्ट के खतरे की निशानदही भी करते थे तो हुकूमत शदीद उन पे तनकीद करती रही है और आज भी की है हुकूमत ने तनकीद इमरान खान पे। लेकिन ये दुनिया का एक मोतबर तरीन जरीदा है फाइनेंशियल टाइम्स, जो कि दुनिया भर के ममालिक के मुआशी सूरत हाल के हवाले से और जो वहाँ पे सियासी इस्तेहकाम की सूरत हाल होती है उस पर रिपोर्ट तैयार करता है। फाइनेंशियल टाइम्स क्या कहता है, सुन लीजिए। फाइनेंशियल टाइम्स कहता है कि जी पाकिस्तान को इस वक्त तारीख के बदतरीन हालात का सामना है, डिफॉल्ट के दहाने पे खड़ी है मईशत। यही बात इमरान खान ने भी कही, लेकिन हुकूमत ने इसको रद्द कर दिया और इमरान खान को एक तरह से कह दिया कि जी ये तो पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। लेकिन फाइनेंशियल टाइम्स की रिपोर्ट अब सामने आ गई है। एफटी कहता है कि जी पाकिस्तान की मईशत डिफॉल्ट के दहाने पे खड़ी है, अमनो अमान की सूरत हाल इंतहाई बुरी है और सियासी नाअहली। ये हुकूमत की परफॉर्मेंस के बारे में, हुकूमत की कारकर्दगी के बारे में दुनिया भर का इंतहाई मोतबर जरीदा है फाइनेंशियल टाइम्स ये कह रहा है कि सियासी नाअहली पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है। इसके अलावा जो कुदरती आफात आई हैं, सैलाब आया है, पावर का ब्रेकडाउन जो हुआ अभी चंद दिन पहले, दहशतगर्दी, ये इसने सोने पे सुहागा का काम किया है और जो पाकिस्तान में पहले ही मसाइल हैं उनमें इजाफा हो गया है। पाकिस्तान को इस सारी सूरत हाल से निकलने के लिए इंतहाई सख्त फैसले दरकार है। फाइनेंशियल टाइम्स कहता है पाकिस्तानी करेंसी इस वक्त बहुत ज्यादा गिर चुकी है और कई दहाइयों से सियासी अशराफिया ने जो बदउनवानी की है, करप्शन की है, बेअमली है, यानी कोई परफॉर्मेंस नहीं है और मायूस कुन हुक्मरानी, ये सियासी जमातों के बारे में, सियासी हुक्मरानी के बारे में फाइनेंशियल टाइम्स कह रहा है। और एफटी ये भी लिखता है कि इन सख्त हालात में भी जो सियासी क़यादत है वो अवाम के बजाय अपने सियासी इख्तलाफात और इस साल होने वाले इंतखाबात के लिए फिक्रमंद है। पाकिस्तान में इस वक्त खुराक और अद्वियात की कमी पेश आ रही है। महंगाई की सूरत हाल आप जानते हैं, तारीख में बदतरीन महंगाई हो चुकी है। 37% पे इस वक्त जो रवा हफ्ते का एक इंडेक्स है महंगाई का, 37%, अनप्रेसिडेंटेड। पाकिस्तान की तारीख में कभी इतनी महंगाई नहीं हुई। ये नून लीग पीपल्स पार्टी के खाते में जा रही है ये बुरी परफॉर्मेंस। तो एफटी कहता है कि पाकिस्तान में इस वक्त खुराक और अद्वियात की शदीद कमी पेश आ रही है और पाकिस्तान जल्द श्रीलंका की तरह दिवालिया हो सकता है। अगर दिवालिया हुआ तो पाकिस्तान के मसाइल श्रीलंका से कई गुना ज्यादा हो जाएंगे। पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर में तेजी से कमी हो रही है और इन हालात में पाकिस्तान को IMF, चीन और पेरिस क्लब से फौरी मदद की जरूरत है, क्योंकि IMF, चीन, पेरिस क्लब और दीगर जो कर्ज देने वाले इदारे हैं उनमें से कोई भी एक पाकिस्तान जैसी न्यूक्लियर स्टेट में अदम इस्तेहकाम का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। बहरहाल ये एक बहुत परेशान कुन रिपोर्ट है, आंखें खोल देने के लिए काफ़ी होनी चाहिए। अवाम की आंखें तो वैसे ही खुली हुई हैं, महंगाई इतनी ज़्यादा है, दहशतगर्दी का अफरीद जो है वो सर पे सवार है अवाम के। लेकिन हमारी अशराफिया की, हमारी हुकूमत की आंखें खोल देने के लिए फाइनेंशियल टाइम्स की रिपोर्ट काफ़ी होनी चाहिए। इस रिपोर्ट के जो मंदरजात हैं इस पे आज प्रोग्राम में बात करेंगे, हुकूमत से इसके जवाबात लेंगे। इसके अलावा दहशतगर्दी के इस सारे नासूर से निमटने के लिए एक ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाई गई है, जिसकी अब ना सिर्फ तारीख चेंज हो गई है बल्कि इमरान खान की शिरकत भी उसमें अभी तक कंफर्म नहीं है। इमरान खान कहते हैं कि उनको बाज़ाब्ता दावत दी जाए सही तरीके से। ये नहीं हो सकता कि जी आप फ़ोन पर दावत दे दें, ज़बानी दावत दे दें। तो हुकूमत इमरान खान को बाज़ाब्ता दावत देगी, नहीं देगी, किस तरह से देगी, और क्या इमरान खान अगर शिरकत नहीं करते तो ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस कोई कामयाब होगी या उसका कोई फ़ायदा होगा पाकिस्तान में, जब तमाम अक्रॉस द बोर्ड सियासी कौमी यकजहती नहीं होगी। दूसरी तरफ इमरान खान को शिकवा है हुकूमत की तरफ से जो इक़दामात उठाए जा रहे हैं, जो गिरफ्तारियां हो रही हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, और इसी वजह से हुकूमत इमरान खान ने जेल भरो तहरीक का भी ऐलान कर दिया है।
तो ये वो इश्यूज हैं जिन पे आज हम प्रोग्राम में बात करते हैं। प्रोग्राम के फ्लोर को डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए ओपन करते हैं। सबसे पहले हुकूमत से मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं सेनेटर इरफान सदीकी साहब, वो ज्वाइन कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम सेनेटर इरफान सदीकी साहब। और ये कोई XYZ, कोई ABC, कोई और बंदा, कोई गैर जो मुतल्लिका बनता है वो नहीं कह रहा। इमरान खान साहब के हवाले से इरफान सदीकी साहब, आपकी हुकूमत तो तस्लीम ही नहीं करती ना, आप उनके बयानात को कहते हैं कि ये सिर्फ सियासी बयानात है, लेकिन अब तो फाइनेंशियल टाइम्स कह रहा है, उसका जो मतन है, जो उसका टेक्स्ट है रिपोर्ट का, मैंने पढ़ के सुना दिया है। ये है एक चार्जशीट आपकी हुकूमत की परफॉर्मेंस पे। इरफान सदीकी साहब जी, बहुत शुक्रिया गरीदा। बड़ी ब्लीक पिक्चर आपने पेश की है और उसके लिए मेरा ख्याल नहीं है कि फाइनेंशियल टाइम्स की गवाही की जरूरत है। वो याल नो के महंगाई है और बड़ी शदीद महंगाई है। वो याल नो के बड़ा फाइनेंशियल क्राइसिस है। वो याल नो के हम डिफॉल्ट के दहाने तक पहुंचे हुए हैं। नो डाउट के जिंदगी बड़ी अजीरन हो चुकी है। नो डाउट के पेट्रोल महंगा हो रहा है। नो डाउट के सरमाकारी बाहर से नहीं आ रही है। इसके लिए अगर आप फाइनेंशियल टाइम्स का हवाला ना भी दें तो ये हवाला तो हर आदमी महसूस कर रहा है। इमरान खान कहें या ना कहें, मैं कह रहा हूं, रूलिंग पार्टी से ताल्लुक रखने वाले एक शख्स के तौर पे कह रहा हूं, ये सारी चीजें हमें नजर आ रही हैं। लेकिन इसमें एक दो चीजों को जरूर जहन में रखिएगा कि वो जो कहते हैं ना कि वक्त करता है परवरिश बरसों, हादसा एकदम नहीं होता। ये जो सूरत हाल आप बयान फरमा रही हैं और जो हम सब देख रहे हैं, इसमें फाइनेंशियल टाइम्स कहे या ना कहे, हम इन सारी चीजों को भुगत भी रहे हैं, देख भी रहे हैं, नबर्द आजमा भी हैं, उनको हल करने की भी कोशिश कर रहे हैं मकदूर भर। लेकिन क्या ये पिछले 9 माह के अंदर हुआ है? क्या पिछले 9 माह से पहले हमारी करेंसी तकड़ी हो रही थी? क्या 9 माह पहले से डॉलर महंगा नहीं हो रहा था? क्या 9 माह पहले 20-25% पे इन्फ्लेशन नहीं जा चुकी थी? क्या 9 माह पहले हमारे जो ज़खायर थे वो जमीन की तरफ नहीं आ रहे थे? क्या 9 माह पहले हमारे कर्जे 25,000 अरब रुपए के नहीं हो चुके थे? ये सारी चीजें। और आपने अगर कंपैरिजन करना है तो कंपैरिजन ये करें कि 2018 में या 2017 में जब नवाज शरीफ को धक्का दे के और बेटे से अकामा और ये वो करके आपने धक्का दिया और आप एक चहेते शख्स को लेके आए, उस वक्त कितना 4% पे थी महंगाई। 3-4% ये महंगाई की शरह रहती थी। आपकी करेंसी स्टेबल थी, आपके ज़र मुबादला के ज़खायर ठीक थे, आपकी बरामदात बेहतर हो रही थी, सी पैक आ चुका था। सर मुझे एक इंटरप्शन की इजाजत दीजिएगा। फिर 2018 नहीं सर, अगर पुराना खाता खोलना है फिर 2018 नहीं, फिर तो आप 99 तक चले जाएं कि उस वक्त आपकी हुकूमत ना गिराई जाती तो हालात और होते। सर प्रॉब्लम ये है कि वी हैव टू स्टार्ट लिविंग इन द प्रेजेंट एंड थिंक अबाउट द फ्यूचर। 9 महीने पहले सर अगर हालात खराब थे तो आप लोग हुकूमत में ना तशरीफ लाते। आप लोग हुकूमत में आ गए हैं, अब 9 महीने 3 months शॉर्ट ऑफ अ ईयर। सर 3 months शॉर्ट ऑफ अ ईयर। सवाल सर आपसे होगा, इमरान खान से नहीं होगा सर। नहीं, मैं ये कह रहा हूं कि आप एक सवाल से स्टिक करेंगी तो मैं उस पर रहूंगा। अब आपने एक नया सवाल कर दिया है कि हम 1 साल पहले या 9 माह पहले क्यों आ गए। दिस इज योर न्यू क्वेश्चन। मैंने पहले की जो सूरत हाल बताई है वो दिल खुशकुन नहीं है, हर पाकिस्तानी समझता है। और फाइनेंशियल टाइम्स कहे या ना कहे, या कोई गार्डियन कहे या ना कहे, या कोई मुल्की इदारा, सारे अगर बाहर वाले ये भी कहें कि पाकिस्तान में दूध और शहद की नहरें बह रही हैं, तो कौन मानेगा? यहाँ पे यहाँ जो सूरत हाल है वो सब हम भुगत रहे हैं। लिहाजा इस चैप्टर को तो यही रहने दीजिए, मैं इसको डिनाई नहीं कर रहा। सवाल आपसे होगा ना, इमरान खान पे नहीं होगा। अब 9 महीने हो गए आप लोगों को हुकूमत में सर। मैं उसी पे आ रहे। नहीं, ये बात नहीं है। इमरान खान से भी होगा और इमरान खान से पहले वालों पे भी होगा और इमरान खान को लाने वालों पे भी होगा। सवाल ऐसे नहीं होते, दुनिया अंधी नहीं होती है कि आज किसी ने दरख्त काट के फेंक दिया है तो सवाल उसी से होगा। कल क्या हो रहा था यहाँ पे, परसों क्या हो रहा था, ये इसकी नौबत क्यों आई है यहाँ पे। ऐसी बात नहीं होती है कि ये कोई 2 + 2 4 की तरह नहीं है इकॉनमी कि हम आए हैं तो हम यहाँ डबो के ले आए हैं और इससे पहले दूध और शहद की नहरें बह रही थी। ऐसे नहीं हुआ करता है। लेकिन बहरहाल ये आप दुरुस्त फरमाती हैं कि आज हम हैं तो उंगलियां हमारी तरफ उठ रही हैं। हम ये कह के अपनी जान नहीं छुड़ा सकते कि जी खान साहब ने क्या किया था या खान साहब को मुसल्लत करने वालों ने इस मुल्क के साथ क्या जुल्म किया। हम ये कह के बरी जिम्मा नहीं हो सकते। जिम्मेदारी हमारी है। हम अपनी जिम्मेदारी को पूरा करने की, कोई हुकूमत, कोई इलेक्टेड हुकूमत हो
या जो भी हुकूमत हो जिसने बिल आखिर अवाम के पास जाना हो, अवाम से वोट लेने हो, उनसे इक़्तिदार की भीख मांगना हो, वो ये हरबे नहीं करती। वो ना महंगाई करती है, न डॉलर को महंगा होने देती है, न करेंसी गिरने देती है, न पेट्रोल की कीमतें। ये कोई खुशी से करती है गवर्नमेंट? ये कोई हंसी खुशी का खेल है कि जी चलो जी कीमतें बढ़ा दो, कीमतें बढ़ा। आपको अंदाजा है कि किस चक्की में IMF आपको पीस रहा है? मीडिया को अंदाजा होना चाहिए ना। इस मजलूम गवर्नमेंट के साथ थोड़ा सा खड़ा होना चाहिए कि हम किधर जा रहे हैं। आज एक अदालत ने फैसला दे दिया है जी कि ये सब्सिडी जो है ये आप क्यों नहीं दे रहे हैं, आप 500 यूनिट तक जो है वो सब्सिडी दें। लाहौर हाई कोर्ट अब हुकूमत को मानना पड़ेगा, अदालत का फैसला है, मानना पड़ेगा। IMF आपसे ये कह रहा है जी कि ये 300 नहीं, ये 200 पे लानी है तो लाएं, 100 पे लाएं। हम उनसे कह रहे हैं जी कि नहीं, हमें 200 तक की इजाजत दे दें। हालात मुल्क के जो हैं उनको देखना चाहिए, उसमें हम सबका अपना किरदार है, अदलिया का किरदार है, मीडिया का किरदार है, एजुकेट करना पड़ेगा। अब हमारे सामने दो रास्ते हैं कि या तो ये महंगाई वाला IMF वाला रास्ता हम चुने, या फिर वो रास्ता खुदा ना खास्ता जो आप तस्वीर कशी कर रही हैं श्रीलंका की, या श्रीलंका बनने दे और हम कहें जी कि हम जाए बाहर में, हम अपने वोटर्स के पास जा रहे हैं कि हम जी ये नहीं करते। ये नहीं हो सकता ना। अगर आपके अंदर जिम्मेदारी है, अगर आपके अंदर कोई हुब्बुल वतनी की रमक है, तो आप ये काम नहीं कर सकते। सॉरी आपको इंटरप्ट कर रही हूँ, लेकिन अगला सवाल मैं आपसे पुटअप करना चाह रही हूँ। आपने बहुत जबरदस्त बात की, आपने खुद भी मईशत की बदहाली को, आपने इस वक्त अमन अमान की बदहाली को, गवर्नेंस की कमजोरी को आपने एडमिट किया। बहुत अच्छी बात है, गिवन दैट कि आप एक रूलिंग पार्टी से ताल्लुक रखते हैं, लेकिन आप बैलेंस्ड बात कर रहे हैं। लेकिन इन सब के साथ फिर तवज्जो आपकी मईशत की बहाली होनी चाहिए ना, गवर्नेंस की बेहतरी होनी चाहिए। तवज्जो इस वक्त ये लग रही है कि इमरान खान के साथ के लोग, उनके इत्तेहादी, उनकी पार्टी के लोग, उनको पकड़ना धकड़ना कैसे है। हथकड़ियां सर आपको भी लगाएंगे, मुकदमा आप पर भी बनाया गया, सबने अक्रॉस द बोर्ड उसकी मजम्मत की, आप लोगों ने खुद भुगता हुआ है। अब आपकी हुकूमत में यही तरजीहात हो रही हैं और इन्हीं तरजीहात को देख के इमरान खान शिकवा कर रहे हैं और वो जेल भरो तहरीक का ऐलान कर रहे हैं। तो फिर आप लोग आपकी प्रेफरेंसेस पे सवालात तो उठेंगे ना फिर। जी मैं इसका जवाब देता हूं। इस मामले में हम बड़े वाज़ेह हैं। एक शख्स का नाम है नवाज शरीफ जो पाकिस्तान से बाहर हैं, एक शख्स का नाम है मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ जो पाकिस्तान के वजीर आजम हैं। मैं पूरे यकीन और पूरे एतमाद के साथ और पूरी जिम्मेदारी के साथ ये कह रहा हूं कि उनके यहां ये कोई तरजीहात नहीं है कि ये पकड़ो, इसको बंद करो, इसको बंद करो। उनके यहां ये कोई इशू ही नहीं है, ना वो कभी किसी को हिदायत देते हैं। अगर इलेक्शन कमीशन का सेक्रेटरी एक शिकायत करता है, एक पर्चा दर्ज होता है। अगर आप किसी को गाली देते हैं, वो कहता है जी कि मुझे गाली दी है, पर्चा दर्ज करो। ये हुकूमती तरजीहात के खाते में इन चीजों को ना डालें। हुकूमती तरजीहात उस वक्त थी जब सुबह एक मीटिंग होती थी और पूछा जाता था कि आज किसको पकड़ना है। फिर शहजाद अकबर साहब आते थे, वो अपनी एक कहानी सुनाते थे। फिर नया बरकत में आता था। फिर 90 दिन के लिए जमानतें नहीं होती थी, रिमांड दिए जाते थे। फवाद हसन को क्या, आज चीमा को क्या, हमारी जमात का कोई लीडर आपने छोड़ा है? मुझ जैसे आदमी को आधी रात को आपने उठा के, मुझ पे तो केस भी कोई नहीं था, हथकड़ियां लगा के आपने जेल में डाल दिया। किसी ने पूछा? आज तक उनमें से किसी को हिम्मत नहीं हुई, जुर्रत नहीं हुई कि मुझे वो शर्मिंदगी का फोन ही कर देते कि आपके साथ बड़ी ज्यादती हुई थी। हमारा ये नहीं है। उनका तो इशू ये होता था कि सुबह बैठते थे, अमेरिका जाते थे तो अमेरिका तकरीर करते थे, मैं पाकिस्तान जाते ही उसका पंखा उतारूंगा, उसका AC बंद करूंगा, उसको रुलाऊंगा, उसकी चीखें निकलवाऊंगा। हमने ये काम नहीं करने। हमारे लिए करने के बड़े काम और मौजूद हैं और उन पे फोकस कर रहे हैं। जहां तक दहशतगर्दी का ताल्लुक है, ये जाहिर है कि जो पाकिस्तानियों का लहू बहता है तो किसी को खुशी नहीं होती। मैं नहीं समझता हूं कि इमरान खान इससे खुश होंगे या कोई और इससे खुश होगा। सबके दिल दुखते होंगे। लेकिन ये मसला मिल बैठ के, जैसे पहले मुझे अपने दौर में याद है कि नवाज शरीफ साहब ने जब एक कमेटी बनाई तो कौमी असेंबली में जाके खिताब किया कि जी मैं ये कमेटी बनाने लगा हूं। कमेटी असेंबली ने मंजूरी दी। मैं खुद मियां साहब के साथ गया बनी गाला इमरान खान साहब को ब्रीफ करने के लिए कि सर हम ये काम कर रहे हैं। तो इस तरह की कोई 4 साल के अंदर कोई एक्सरसाइज नजर आती है आपको? 4 साल के अंदर इन्होंने पार्लियामेंट के अंदर एक दफा भी इस इश्यू को नहीं उठाया।
اور جب کبھی قومی سلامتی کمیٹی وغیرہ کا اجلاس ہوا خان صاحب اس میں نہیں آئے. تو یہ ریکارڈ سارا سامنے رکھا کریں. ہماری سیریسنس یہ نہیں ہے کہ اس کو پکڑیں اس کو پکڑیں. سر اس پہ ڈیبیٹ ہو سکتی ہے لیکن میرے پاس ٹائم بھی کم رہ گیا ہے اور میں نے سوال بھی آپ سے آخر یہی کرنا ہے کہ یہ آل پارٹیز کانفرنس اب عمران خان کو شکوہ یہی ہے کہ جو ان کو باضابطہ صحیح طریقے سے دعوت نہیں دی جا رہی تو وزیر اعظم شہباز شریف صاحب خود فون اٹھائیں. ایک سابق وزیر اعظم ہے نواز شریف بھی تو آپ نے یاد کروا دیا نا کہ وہ خود بنی گالا چل کے گئے تھے. اس وقت تو عمران خان سابق وزیر اعظم بھی نہیں تھے وزیر اعظم بھی نہیں تھے. تو موجودہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب فون اٹھائیں بذات خود فون کر لیں سابق وزیر اعظم عمران خان کو یا ایک آفیشیلی لیٹر لکھ دیں یعنی کہ اچھے طریقے سے آپ دعوت دے دیں. قومی یکجہتی اکٹھا کرنا آپ کی ذمہ داری ہے آپ کی حکومت. جی غریدہ میں ایگری کرتا ہوں. ہمارے ہاں یہ بات آلریڈی چل رہی ہے اور انشاءاللہ عمران خان صاحب کو اچھے طریقے سے باعزت طریقے سے ہم کہیں گے. اگرچہ ماضی میں 4 سال وہ اپنی حکومت کے دوران بھی نہیں آئے اور اب بھی شاید وہ سیکنڈ یا تھرڈ ٹیئر کو بھیج دیں لیکن ہم ان تک رسائی حاصل کریں گے پہنچیں گے اور ان سے مؤدبانہ گزارش کریں گے کہ یہ قومی ایشو ہے اور ایک دن کے لیے آپ آ جائیں اگلے دن پھر آپ جیل بھرو تحریک بے شک شروع کر دیں. ٹھیک ہے. بہت بہت شکریہ سینٹر عرفان صدیقی صاحب. بہت بیلنسڈ بہت زبردست باتیں آپ نے کی مفاہمت کی باتیں آپ نے کی کیونکہ اس وقت پاکستان کو مفاہمت کی ہی سیاسی اتحاد کی ہی ضرورت ہے. ایک دوسرے کو آپس میں جوڑنے کی ضرورت ہے کیونکہ چیلنجز بہت شدید ہیں اور خدا نخواستہ پاکستان کو کمزور کرنا کوئی بھی سیاسی جماعت عوام افورڈ نہیں کر سکتے. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو پاکستان تحریک انصاف سے کچھ سوالات کریں گے. اسٹے ود اس. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور اب پروگرام میں کچھ پاکستان تحریک انصاف سے سوال جواب کریں گے خاص طور پہ جیل بھرو تحریک کے حوالے سے اور اے پی سی جو کہ دہشت گردی کے معاملے پہ ہو رہی ہے. کیا پاکستان تحریک انصاف جیسی ایک بڑی سیاسی جماعت اور جن کو یہ زوم ہے جن کو یہ دعویٰ ہے کہ پاکستان کی سب سے پاپولر سیاسی جماعت ہیں اور جن کے دور میں دہشت گردی کو ایک بڑی حد تک شکست بھی دی جاتی رہی تو کیا یہ زیب دیتا ہے کیا یہ مناسب ہے کہ پاکستان تحریک انصاف یہ مطالبہ بھی کرے کہ جی ہمیں باضابطہ دعوت نہیں دی گئی. یہ کسی خوشی کے ایونٹ کی تو کوئی تقریب نہیں ہے. یہ ایک پاکستان کے بقا کا معاملہ ہے ریاست کا معاملہ ہے عوام کا معاملہ ہے. بہرحال ان سارے سوالات کو ریز کرتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے سینئر مرکزی سرکردہ رہنما سینٹر محسن عزیز صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم صاحب. تھینک یو ویری مچ پروگرام کے لیے وقت دینے پہ. جیل بھرو تحریک کا آغاز کب سے ہو رہا ہے؟ خان صاحب نے تو رضاکار مانگ لی ہیں آپ خود کو رضاکارانہ طور پہ پیش کریں گے جیل بھرو تحریک کے لیے؟ خان صاحب کا ہر حکم ہمارے لیے ایک حکم ہے اور خان صاحب جب بھی یہ چاہیں گے سوچ بچار کرنے کے بعد جب بھی چاہیں گے ہم انشاءاللہ جس صحت میں بھی ہیں جس رتبے پہ بھی ہیں جس مقام پہ بھی ہیں انشاءاللہ پاکستان کے لیے ہم حاضر ہیں. آج دراصل جب آپ بات کرتی ہیں جیل بھرو تو آپ کو یہ سوچنا چاہیے کہ وائی خان صاحب اس نہج پہ کیوں پہنچے. آیا پاکستان کے لیے ضروری ہے یا نہیں؟ میں آپ کو غریدہ یہ بتاؤں کہ یقین کریے ہم بھی اس وقت ٹھیک ہے بڑے ہو گئے تھے لیکن ہم سے جو تھوڑی سی عمر میں لوگ زیادہ ہیں وہ آج کہتے ہیں کہ سن 71 میں جتنی گلومی سچویشن تھی سن 71 میں جتنی محرومیت کی طرف ہم چلے گئے تھے آج اس سے زیادہ ہے. آج کوئی راستہ ہمارے سامنے نہیں ہے کہ ہم اکنامکلی جب کولیپس کر جائیں گے اور کر گئے ہیں تو اس کے بعد لوگوں کے پاس کیا راستہ ہوگا جس کو آٹا نہیں ملے گا. آپ نے کبھی سنا ہے کہ آٹے کے لیے لوگ لائنوں میں لگ کے وفات پا گئے؟ آپ نے کبھی یہ ریکارڈ تلاش کیے ہیں کہ اس حکومت نے 10 مہینوں میں کیا کیا ریکارڈ بنائے؟ سر آپ کے سیاسی مخالفین کو بھی یہی شکوہ ہوتا تھا. مجھے سوال کرنے کی اجازت دیجیے گا. وہ بھی یہی شکوہ کرتے تھے. دیکھیے اتنا بدترین دور تو آمریت کا دور بھی نہیں تھا. یہ ان کے بھی شکوے یہی تھے. ہم وہی سن رہے ہیں آج. دیکھیے آپ موازنہ کر لیجئے. آپ کووڈ کے ہوتے ہوئے جو ہماری جی ڈی پی گئی ہے اس کا موازنہ کر لیجئے. آج کیا جی ڈی پی ہے؟ آج تو میں آپ کو بتاتا ہوں یہ 1.5% کی بات کریں یہ نیگیٹو میں جی ڈی پی آئے گی. یہ جو پیٹرول بڑھا ہے 35 روپے یہ تو ایک ریکارڈ ہے. یہ جو انفلیشن ہے جو کہ 35% ہے اور اب 37% جی اور 40% کو کراس کرے گی یہ ایک ریکارڈ ہے. بجلی کے جو ریٹ بڑھے ہیں گیس کے جو ریٹ بڑھے دیز آر آل ریکارڈز جو کہ پاکستان نے ابھی بنائے. ان امپلائمنٹ جو ہے آپ دیکھیے پچھلے 10 مہینے میں جو فیکٹریز بند ہوئی یہ حقیقت ہے. میں یہاں پہ آج اور میں کوشش بھی یہ کرتا ہوں کہ جب میں پروگرام میں آؤں
تو میں پاکستان کی بات کروں پارٹی پالیٹکس سے بالاتر ہو کے، کیونکہ یہ عوام سن رہے ہوتے ہیں، یہ آپ کی میری کراس ٹاک نہیں ہے. یو سی دا پوائنٹ ہے کہ یہ لوگوں کو پتا ہونا چاہیے کہ ہم کس نہج پہ پہنچ گئے ہیں. 2 کروڑ لوگ آج سطح غربت سے نیچے جا چکے ہیں. 15 لاکھ آدمی آپ کے ان امپلائڈ ہو گئے ہیں ود ان 10 months. دیکھیے آپ دیکھیں کہ ٹھیک ہے وی کوڈ آلسو ہیو ڈن بیٹر ان 3.5 سال، یہ میں اگری کرتا ہوں، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم آپ دیکھیں کہ 10 مہینے میں جو تنزلی آئی ہے وہ کہاں پہ ہے. That's right. 100 سے زیادہ روپے آپ کی ڈیویلیویشن ہوئی ہے. 100 روپیز 172 173 کے اوپر مارچ میں تھا، اور آج آ کے آپ، اور ڈالر کا کوئی ریٹ نہیں ہے. اٹ از اینی بڈی سے، میں کہتا ہوں 280، آپ کہتے ہیں 285، کوئی کہتا ہے 270. یو سی دیر از نو ریٹ. یو سی وی ہیو گون ٹورڈز اے ڈارک ایج. اس کا مجھے فکر ہے کہ پاکستان کی ہم بات کریں کہ پاکستان آخر کہاں پہ جا کے رکے گا. تو سر اتنے گمبھیر مسائل ہیں، آپ نے بالکل درست نشاندہی کیا. کیا بہتر نہیں ہے کہ عمران خان صاحب آل پارٹیز کانفرنس میں جائیں جو کہ پرائمرلی دہشت گردی کے خلاف ہے، لیکن معیشت بھی ڈسکس کرے، وہاں پہ ملٹری لیڈرشپ وہاں پہ بریفنگ دینے کے لیے آ رہی ہے، لیکن اس سے پہلے یہ مطالبات رکھ دینا کہ جی ہمیں فون پر دعوت کیوں دی گئی ہے، ہمیں باضابطہ دعوت دی جائے، کیا یہ مناسب رویہ ہے؟ دیکھیے میں اس میں زیادہ تو نہیں کہوں گا، لیکن میں اتنا بتاؤں گا آپ کو کہ اگر ایک شادی ہوتی ہے یا ایک غمی ہوتی ہے، اس میں اگر پھپھا بھی ناراض ہوتا ہے تو اس کو منانے کا بھی کوئی طریقہ ہوتا ہے. سر یہ شادی کی تقریب تو نہیں ہے نا، یہ تو ہم بہت بڑا دکھ ہے، دہشت گردی کا سانحہ پشاور سے آپ کے علاقے کا اتنا بڑا سانحہ ہوا ہے. آپ کو ایک رویہ پہ دکھانا ہوتا ہے. اگر آپ کسی کو مدعو کرتے ہیں اس کو آپ کو ایک رویہ دکھانا ہوتا ہے، اور رویہ نہیں کہ آپ ٹی وی پہ جا کے فلیش کر دیں ان کو بلا لیں، ایسے طریقہ نہیں ہوتا. یو ہیو ٹو ڈسکس. فون دعوت دی گئی، اسد کیسر صاحب نے بھی ایڈمٹ کیا ہے کہ فون کیا گیا، فون کیا گیا. آپ بیٹھیں، آپ ڈسکس کریں. ایک طرف آپ پکڑ دکڑ کر رہے ہیں، ایک طرف آپ الزام لگا رہے ہیں، ایک طرف آپ اور کچھ کر رہے ہیں، اور ایک طرف آپ دعوت دے رہے ہیں. سر آپ کے پکڑ دکڑ کے بھی جو تحفظات ہیں آپ وہاں جا کے بیان کریں نا، دیکھیے آپ وہاں جا کے حکومت کو آئینہ دکھائیں نا کہ یہ آپ کے کرنے کے کام نہیں ہے. ٹھیک ہے، مگر ان کو معلوم ہے اب یہ ہمیں سیاست سے بالاتر ہونا چاہیے. اگر ہم نے پاکستان کو بچانا ہے تو ٹھیک ہے ہمیں بھی بالاتر ہونا چاہیے، لیکن جو دعوت دینے والا ہے اس کو بھی بالاتر ہونا چاہیے. سر کیا چاہتے ہیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف خود فون اٹھائیں یا وہ خود چل کے عمران خان کے پاس جائیں؟ نہیں، خود جائیں یا نہ جائیں، لیکن کم از کم وہ چیزیں شو کریں. یعنی ایک طرف آپ ایک پارٹی ہے اس کے لیڈر کو آپ اندر کر رہے ہیں، آپ کیس نہیں بناتے، آپ اندر پہلے کرتے ہیں اس کے بعد کیس بناتے ہیں. واٹ از گوئنگ آن؟ یہ جو پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے، یہ تو میں آپ کو آج بتاتا ہوں. مشرف صاحب آج جو ہے وفات ان کی ہوئی ہے، تدفین ہونے والی ہوگی. یہ اس وقت سے بھی آپ نیچے گر گئے ہیں. آپ تو پولیٹیکل مریم نواز نے پریس کانفرنس کی ہے، وہ کہہ رہی ہیں کہ جی سیاسی انتقام یہ ہوتا ہے کہ ہمارے اوپر جھوٹے مقدمات بنائے جائیں، رانا ثناء اللہ پہ ہیروئن ڈال دی جائے، ہمیں جیل کی سلاخوں کے پیچھے باندھا جائے، چکیوں والی جو بیرکس ہیں وہاں پر ہمیں بند کیا جائے، اور جس طرح سے آپ نے خود دیکھا سنا کہ جی اے سی بند کر دیں، ٹی وی ہٹا دیں، بستر نکال دیں، کیڑے مکوڑے چھوڑ دیے جائیں، 6-9 مہینے تک بیلز نہ ہو. وہ کہتے ہیں جی آپ تو 2 دن کے بعد رہا ہو رہے ہیں. یہ تو کہنے کی باتیں ہیں جی، یہ تو کہنے کی باتیں ہیں. وہ کس جیل میں گئی تھیں، کہاں رہی تھیں، میں زیادہ تر اس پہ بات نہیں کرنا چاہتا، کیونکہ یہ سب ہیر سے ہے. کون سی وہاں ظلم ہوا، کس طرح کا ظلم ہوا، یہ آپ کو ہی پتہ ہے کہ کس طریقے سے نواز شریف صاحب باہر تشریف لے گئے، وہ آج دن تک ان کو دوائی نہیں ملی. تو یہ باتیں میں سمجھتا ہوں، میں تو کم از کم ان باتوں سے اب بالاتر ہو گیا ہوں. میں تو اگر بات کرتا ہوں آج بھی سینئر ایلیمنٹس نون لیگ میں بھی موجود ہیں، آج پیپلز پارٹی میں بھی موجود ہیں، جو کہ پارٹی پالیٹکس سے ابو ہو کے آپ شاید حسین صاحب کو سنیں، آپ شاید اپنا جو ہے ہمارے خاقان عباسی صاحب کو سنیں، آپ مفتاح اسماعیل کو سنیں. اس طریقے سے بے انتہا لوگ ہیں جو کہ اب تھوڑا بولتے ہیں لیکن اتنا کھل کے نہیں بولتے. دوز آر دی پیپل کہ جن کو اب یہ نظر آیا ہے اور انہوں نے دیکھا ہے کہ پاکستان کو اب بچانا ہے، پاکستان کو اور نیچے نہیں جانے دینا. دوز آر دی پیپل ہو شوڈ بی کنسلٹڈ ناؤ. اور وہ لوگ ہیں کہ جو کہ آپ کو راستہ بتائیں گے. میں تو کہتا ہوں کہ جی آئی ایم ایف جو باتیں کر رہا ہے، جو آپ کی جو ریٹنگ کی باتیں ہو رہی ہیں، جو مودی کی ریٹنگ ہے، فٹس کی ریٹنگ کمپنی کی ریٹنگ ہے، آپ کے فائنینشیل ٹائمز ہے جو پاکستان کے متعلق لکھ رہے ہیں، آپ وہ پڑھ لیں. میں تو کہتا ہوں کہ ابھی جو بجٹ بنانا ہے، اللہ کرے کہ پاکستان جون تک اس طریقے سے سروائیو کر جائے. میرے منہ میں خاک، لیکن میں جو حالات دیکھ رہا ہوں
میں تو ایک ٹرموائل دیکھ رہا ہوں, میں تو ایک خون ریزی دیکھ رہا ہوں, میں تو ایک غریب آدمی کو دیکھ رہا ہوں کہ ایک طرف تو غریب آدمی جس کو روٹی نہیں مل رہی, دوسری طرف آپ نے چند دنوں کے لیے یہ امپورٹڈ لگژری گڈز آپ نے بند کیے پھر کھول دیے. آپ کا کتا جو ٹامی ہے اس کو تو باہر کی خوراک ملے, آپ کی جو بلی ہے اس کو باہر کی خوراک ملے, آپ خود واگو بیف کھائیں اور اس کو جو ہے ہماری جو بچی ہے یا بچہ ہے اس کو روٹی تک نہ ملے. یہ کہاں کا انصاف ہے؟ یہ ملک کیسے چل سکتا ہے؟ نہیں چل سکتا. ایک طرف آپ آج دن تک آپ لگژری گاڑیوں کی امپورٹ نہیں بند کر سکے, آج دن تک آپ جو یہ آپ کی ڈیلیشن پروگرام ہے جو گاڑیوں کو آپ دیتے ہیں, ٹویوٹا ہے یا دوسری گاڑیاں, وہ آپ امپلیمنٹ نہیں کرا سکے. اتنا بڑا گیپ ہے آپ کے درمیان, آپ اس کو ٹھیک نہیں. یہ مافیا رول کر رہا ہے اس کنٹری کو, یہ مافیا رول کر رہا ہے, اور مافیا کو اگر ہم نیچے نہ دکھا سکا, میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ ہماری پارٹی نے بھی کوشش کی تھی لیکن ہم اس میں پوری طرح سے کامیاب نہیں ہوئے. لیکن پھر میں آپ کو یہ کہتا ہوں کہ 3.5 سال کو آپ 35 سال سے نہ ملائیں. میں آپ کو ایک بات یہاں ضرور کروں, اور وہ یہ ہے کہ آپ اگر پاکستان کا گراف دیکھیے 70 سے پہلے پاکستان کا گراف کہیں اور تھا, پھر اس کے بعد نیشنلائزیشن ہوئی, اس کے بعد اگر آپ دیکھیں تو یہ جو 90 کا دور ہے, انڈیا اس وقت تنزلی پہ جا چکا تھا, ہم اس وقت کہیں کھڑے تھے. اس کے بعد پھر 10 سال خرابی کے آئے اور مشرف آیا, جو کچھ بھی ہے ایک عامر تھا, میں اس کو پریچ نہیں کر سکتا, لیکن اس کا آپ ریکارڈ دیکھیں, اس کا آپ اکنامک ریکارڈ دیکھیں, اس کے آپ باقی چیزوں کا ریکارڈ دیکھیں. اکنامک ریکارڈ اس لیے بھی ہمارا بہتر ہوا, یہ ڈیبیٹ پھر کہیں اور چلی جائے گی, لیکن اب جب کہ چھڑی گئی ہے تو ریکارڈ اسٹریٹ کر دیں, اس لیے کہ ہم امریکہ کے فرنٹ لائن اتحادی بن گئے, ڈالرز کی ریل پل ہمارے پاس شروع ہو گئی, اس سے بھی بہت فرق پڑا ہمارے اکنامک بوم کے حوالے سے. وہ تو ہمیشہ سے رہے ہیں, وہ تو ایوب خان کے دور سے آپ رہے ہیں, ضیاء-ال-حق کے دور میں بھی رہے ہیں, آج بھی ہیں, اس میں کون سی کوئی ایسی بات ہے؟ آپ افغانستان میں جہاد میں اور جنگ میں انوالو ہو گئے تھے نا. اگین اٹ واز آور پارٹی, اگین اٹ واز پی ٹی آئی, جو نے اس وقت بھی کہا تھا حکومت کس کی تھی, زرداری صاحب کی تھی, انہوں نے کہا کہ ڈرون اٹیک نہیں مانتے, اس کے لیے انہوں نے دھرنے دیے, اس کے لیے وزیرستان گئے وغیرہ وغیرہ. لیکن آج بھی عمران خان پہ تنقید ہو رہی ہے, شکایات, تحفظات. پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے کہ سانحہ پشاور ٹی ٹی پی کے بارے میں سخت بیان نہیں آیا عمران خان کی طرف سے, کوئی مذمت نہیں آئی. دیکھیے یہ بیان بازی کی بات اپنی جگہ پر ہے, لیکن جو اصل بات ہے, ہم یہی بات ہے کہ آپ جیسے اینکر جو ہیں, میں آپ کو بھی ریکویسٹ کروں گا کہ یہ بیسک باتیں آپ لوگ کریں. یو ٹاک آف دی پالیسیز, یو ٹاک کہ ایکچولی کوئی مین کیا کرتا ہے, بیان دینا بیان نہ دینا. ہاں ٹھیک ہے, میں سمجھتا ہوں یہ بھی پالیسی ہے نا کہ آپ نے ایک کالعدم تنظیم کو برداشت کرنا ہے کہ نہیں برداشت کرنا. آپ نے یہ ایک پالیسی میٹر ہے, ایگزیکٹلی, تو سابق وزیر اعظم کا بیان پھر ایک پالیسی میٹر بن جاتا ہے نا. اب جو ہم گڈ مجاہدین اور بیڈ مجاہدین تھے, یہ غلط پالیسی تھی, اس کو ڈسکس کرنا چاہیے. who were good Taliban, who were bad Taliban, and why was it so, who was good to us and who was bad to us. I think ہمیں اس پہ ڈسکشن ہونی چاہیے, اس پہ ایک اوپن ڈسکشن ہونی چاہیے. میں اس کو بالکل سر کل ہی نیو یارکر کو جو انٹرویو دیا ہے اس میں طالبان کے بارے میں جو گفتگو کی ہے عمران خان صاحب نے, تو شکایات, تحفظات تو یہی ہیں, تنقید یہی ہے عمران خان صاحب پہ کہ وہ کھل کے کالعدم ٹی ٹی پی کی مذمت نہیں کرتے ہیں, دیکھیے, یا طالبانی مائنڈ سیٹ کی مذمت نہیں کرتے. ایک تو ہمیں یہ معلوم ہونا چاہیے کہ یہ ٹی ٹی پی جو ہے مختلف دہشت گردی کے واقعات میں شامل ہے, لیکن میں آپ کو پھر کہتا ہوں کہ ہمارے پاس وے فارورڈ کیا ہے. وے فارورڈ ہمیں دیکھنا ہے کہ وے فارورڈ کیا ہے صلح کرنے میں. ہاں وتھ اسٹرینتھ آپ کے اوپر اگر ہے, آپ اگر پاور بات کر کے دیکھ لیا نا آپ نے, وہ بھی ناکام ہو گیا نا. then you see then we have to come out to a solution. انہی سب چیزوں کے لیے تو آپ نے اے پی سی میں جانا ہے کیا, واٹ نیکسٹ, کہ اب آپ کا نیکسٹ جو ہے وہ پلان کیا ہونا چاہیے, ریاست کا نیکسٹ اسٹریٹجی کیا ہونی چاہیے. تو یہی آپ کو بتا رہا ہوں کہ اے پی سی کے جو آپ بات کرتے ہیں اسی کے لیے جائیں گے نا عمران خان صاحب. نہیں, میرا خیال ہے اگر وہ صحیح طریقے سے ان کو بلایا جائے, ایک ایجنڈا سامنے رکھا جائے, واٹ از دا ایجنڈا, کیا آپ کس پہ بات کر رہی ہے, تو میرا خیال ہے عمران خان صاحب جی خود جائیں گے, اپنے نمائندوں کو نہ بھیجیں. یہ مجھے معلوم نہیں ہے کہ خود آپ کیا سمجھتے ہیں, خود جانا چاہیے عمران خان کو؟ نہیں, میں سمجھتا ہوں کہ وہ طریقہ کار ٹھیک ہونا چاہیے, کیونکہ اگر جائے تو ان کو اس طریقے کا ایک ویلکمنگ مینس کہ پاکستان کے پوائنٹ آف ویو سے ایک ویلکمنگ ان کو سٹانس وہاں ملے, اور تب میرا خیال ہے وہ سوچ بھی سکتے ہیں, اس میں کوئی بری بات بھی نہیں ہے. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم میں آپ کہوں گا اگر کوئی نمائندہ بھی جاتا ہے ان کے بہاف پہ who is authorized, تو there is no harm.
ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया सेनेटर मोहसिन अजीज साहब, बहुत जबरदस्त निशानदही आपने की और हर पाकिस्तानी की तरह आपका जो मुखलिस दिल है वो पाकिस्तान के हालात पे इस वक्त बहुत दुखा हुआ है, बहुत परेशान भी है। सेनेटर मोहसिन अजीज साहब का वंस अगेन बहुत शुक्रिया। एक प्रोग्राम में छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे पीपल्स पार्टी से इन्हीं मसाइल पे बात करेंगे। कमर जमान कायरा साहब, मुशीर वजीर आजम, वो हमारे साथ मौजूद होंगे। स्टे विद अस। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अब बात करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा और काबीना का हिस्सा हैं, वजीर आजम के मुशीर हैं बराए उमूर कश्मीर, कमर जमान कायरा साहब, वो मेरे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम कायरा साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने पे। इस वक्त जो पाकिस्तान में दहशत गर्दी की सूरत हाल है, इस पर आप लोग ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं। पीपल्स पार्टी चूंकि अब इत्तेहादी हुकूमत का हिस्सा है, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने पार्लियामान में आने की कोशिश की, जिस भी तरह से की वो एक अलग डिबेट है, लेकिन बहरहाल पार्लियामान वो आ रही थी, आप लोगों ने फौरन उनके इस्तीफे मंजूर कर लिए, पार्लियामान से उनको आउट कर दिया। अब आप लोग पार्लियामान के अंदर डिबेट करना चाह रहे हैं ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस के जरिए अमन अमान की सूरत हाल को लेके, दहशतगर्दी के चैलेंज को लेके, मईशत के चैलेंज को लेके। तो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ अगर आज असेंबली में होती तो पार्लियामान सबसे बेहतरीन फोरम है। आप लोगों ने खुद उनको अपने हाथों से असेंबली से बाहर निकाल दिया, अब आप उनको असेंबली में वापस बुला रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामान की बालादस्ती पे यकीन रखने वाली जमात है, तो क्या आप नहीं समझते कि आप लोगों का गलत फैसला था? कम से कम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज पार्लियामान में होती, बेहतर डिबेट हो जाती। पीटीआई को यही शिकवा है कि आप लोग पार्लियामेंट में इशू डिस्कस नहीं कर रहे, बाहर ये करना चाह रहे हैं। आप लोगों में संजीदगी नहीं है और दावत जिस तरह आप लोग दे रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुताबिक, वो भी दुरुस्त तरीका नहीं है। क्या कहेंगे इस पे कायरा साहब? पहली गुजारिश तो ये है कि हमने भरपूर कोशिश की कि इमरान खान साहब असेंबलियों पे जो हमला करने जा रहे हैं हम उसको अवॉइड कर पाए, हम उस हमले को रोक सके और असेंबलियां ना तोड़ सकेंगे, और ये असेंबली अपनी मुद्दत पूरी करने के बाद इलेक्शन की तरफ जाए, जिस तरह बलोचिस्तान और सिंध असेंबली और नेशनल असेंबली इंशाल्लाह अपनी मुद्दत पूरी करके इलेक्शन की तरफ जाएंगी। लेकिन हम इस पे कामयाब नहीं हो सके, खान साहब कामयाब हो गए और वो असेंबलियां डिसॉल्व कर बैठे। अब उन असेंबलियों के डिसॉल्व करने के बाद जो खान साहब का मुतालबा बाद में आया कि अब मैं असेंबली में, अभी आया भी नहीं, ऐसे किसी प्रोग्राम में उन्होंने कह दिया, कोई संजीदगी के साथ हमारे पास उनका कोई ऐसी राय नहीं आई या उनके लोगों ने आकर राब्ता नहीं किया, वो बाद में आकर राब्ते शुरू हुए जब कुछ मेंबर्स के इस्तीफे मंजूर हो चुके थे, तो उसकी यूटिलिटी जा चुकी थी। रही बात कि हम फोरम्स पे बात नहीं करते, दहशतगर्दी का वाकया जब मियां नवाज शरीफ साहब के दौर में हुआ तो उस दौर में फौरी तौर पे मियां साहब ने एपीसी तलब की, सारी जमातें पहुंची पेशावर, वहीं मीटिंग की, वहीं फैसले किए, फौजी क़यादत भी गई, उसमें सारे लोग गए। हमारे दौर में जब ऑपरेशन का फैसला करना था उस वक्त भी सब जमातों को मुशावरत की गई, पार्लियामान से बाहर भी की गई, पार्लियामान के अंदर भी की गई। पार्लियामान से बाहर इसलिए पाकिस्तान की बहुत सारी जमातें वो हैं जो किसी वजह से सीट तो नहीं ले पाती, या कोई सेनेट में रिप्रेजेंटेड है, हाउस में, कौमी असेंबली में नहीं है, तो उसका मतलब ये नहीं होता कि आप उन जमातों की हैसियत को तस्लीम ना करें। उनकी अपनी एक फॉलोशिप होती है, उनका अपना एक मैंडेट होता है। खान साहब का मिजाज ऐसा ही है, वो तो मैंडेट वालों को नहीं मानते, वो तो इस वक्त जो मेजोरिटी की हुकूमत है उसको भी कहते हैं कि ये लोगों के नुमाइंदे ही नहीं है, ये पता नहीं किसके नुमाइंदे हैं। लेकिन हमारा ये व्यू है कि हमेशा, और उसके अंदर बैठ के मुशावरत की जाती है, उनको ऑन बोर्ड लिया जाता है, उसमें फौजी क़यादत भी, सिविलियन क़यादत सब बैठते हैं। पार्लियामान को भी यही काम होगा, पार्लियामान के अंदर भी फौजी क़यादत आके, हमारे जनरल साहबान या हमारी एजेंसी के सरबराह आके बिल्कुल पार्लियामान को भी ब्रीफ करेंगे, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी को भी कर रहे हैं, और जामे हिकमत अमली तश्कील देने का आपका फैसला जो है, या पहले जो तश्कील दी गई थी उसको रिव्यू करने के बाद उस पर अमल दरामद तो शुरू है और मजीद उस पर रिफाइनमेंट आएगी, वो करनी चाहिए। अब खान साहब को किस तरह दावत दी जाती, उनको उस एपेक्स कमेटी में भी दावत दी गई जो पेशावर में जिसका इजलास हुआ, वो नहीं गए। खान साहब के दो सीनियर तरीन मेंबरान, दो मेंबरान असद कैसर और परवेज खटक साहब, वो उनके 3-4 जो सीनियर तरीन लोग हैं उनमें से हैं, उनको जाके हमारे वज़रा मिले, सीनियर वज़रा मिले, और उन्होंने हुकूमत के इस इरादे का इजहार किया। उन्होंने कहा कि हम खान साहब से बात करेंगे, अपनी पार्टी का इजलास बुलाएंगे और उसके बाद फैसला करेंगे। अभी शायद वो खान साहब से मिले भी नहीं थे कि खान साहब ने ऐलान कर दिया कि मैं
نہیں جاؤں گا، ہم نہیں جائیں گے ایسے اجلاسوں میں. اس کے بعد بھی ہم سمجھتے ہیں کہ اس کے بعد تسلسل کے ساتھ انہوں نے وہی گالی گلوچ ان کا مزاج ہے وہ کرتے رہتے ہیں، وہ تلخی بڑھاتے رہتے ہیں، وہ دوسروں کو ان کے مینڈیٹ کو تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہے اور اس قدر بد زبانی کر رہے ہیں جس کی کوئی حد نہیں ہوتی. اس کے باوجود میں سمجھتا ہوں کہ ہماری طرف سے برداشت کا ہی مظاہرہ ہے. خان صاحب کو دعوت دینے کا اور کیا طریقہ ہوگا؟ کیا خان صاحب خود اپنے طور پہ کوئی لیٹر جا کے ان کو دیا جائے تو پھر وہ اس کو کنسیڈر کریں گے، یا ان کے سینئر ممبران کے ذریعے ان کو دعوت دی جائے؟ کیونکہ وہ تو ہماری قیادتوں کو یا ہمارے لوگوں کو تو وہ دیکھنے کو تیار نہیں ہے، ہاتھ ملانے کو تیار نہیں ہے. اب اگر ان کا خیال یہ ہے کہ ان کو آ کے کوئی دعوت دے تو اس کا یہ بھی اتمام حجت کر لیتے ہیں. میں نے تو وزیر اعظم صاحب کو یہ گزارش کی تھی کہ یہ اتمام حجت بھی کر دیجئے کہ ہمارا کوئی پیغام رساں وزیر کوئی چلا جائے، دو چلے جائے، وہ جا کے خان صاحب سے مل کے ان کی انا کی تسکین کے لیے چلے جائیں. آنا تو انہوں نے نہیں ہے لیکن جا کے ان کو ریکویسٹ ضرور کریں، ہم اپنی ذمہ داری ادا کریں. یہی طریقے ہوتے ہیں، یہی اسلوب ہے. یہ نہیں ہوتا کہ کوئی وزیر اعظم ہر گھر پہ جا کے دروازہ کھٹکھٹاتا ہے کہ آئیے جناب تشریف لائیے. وزیر اعظم کے میسنجر ہی جاتے ہیں اور پارٹیوں کی قیادت کو ہی بتاتے ہیں. اب سر، وزیر اعظم کے ہر گھر جانے کی یا دروازہ کھٹکھٹانے کی تو بات ہی نہیں ہو رہی. یہاں پر ایک سابق وزیر اعظم کا معاملہ ہے. کوئی ہر گھر میں کوئی ایکس وائی زی کوئی اے بی سی کی بات نہیں ہو رہی ہے. موجودہ وزیر اعظم اگر سابق وزیر اعظم عمران خان کو ایک فون کر لیتے ہیں بذات خود، یا ان کو کم از کم ایک آفیشیل لیٹر لکھ دیتے ہیں، تو اس میں کوئی مضائقہ تو نہیں ہے. جب آپ لوگ اپوزیشن میں تھے تو آپ کو بھی یہی شکوے ہوا کرتے تھے کہ جی ہمیں باضابطہ نہیں بلایا جا رہا، یا ہمارے ساتھ حکومت کا رویہ، اس وقت آپ کو اس وقت کی وزیر اعظم عمران خان سے رویہ تھا، ان کے رویے سے شکوہ تھا. آج وہی چیز پلٹ گئی ہے، ریورس ہو گئی ہے. آج عمران خان کو آپ کے رویے سے جو ہے شکوہ ہے. تو آپ لوگ حکومت میں ہیں، آپ لوگ ایک بڑے دل کا، آپ لوگ ایک بڑے ظرف کا، ایک بڑی ذمہ داری کا مظاہرہ کریں اور عمران خان صاحب کو باضابطہ ایک دعوت دے دیں. دوسرا، جس سے آپ نے فرمایا کہ حکومت تحمل کا مظاہرہ کر رہی ہے، تو یہ عمران خان کو، پی ٹی آئی کو اس سے تحفظات ہے، وہ اس سے ایگری نہیں کریں گے. گرفتاریاں ان کی ہو رہی ہیں، پرچے ان کے لوگوں پہ کٹ رہے ہیں، بغاوت کے، غداری کے مقدمے جو آپ لوگوں نے خود فیس کیے ہیں، پیپلز پارٹی نے خود فیس کیا، نون لیگ نے خود فیس کیا. اب آپ کی حکومت میں وہی ہو رہا ہے. انہی پرچوں سے، انہی گرفتاریوں سے تنگ آ کے عمران خان نے جیل بھرو تحریک کا جو ہے وہ اعلان کر دیا ہے. مریم نواز صاحبہ نے آج بھی کہا، انہوں نے کہا کہ جی یہ تو گرفتاریاں مزید ہونی چاہیے. ایک طرح سے انہوں نے یہی کہا، اور یہ بھی کہا کہ عمران خان کے خلاف قانون کو حرکت میں آنا چاہیے. یعنی کہ ایک طرح سے عمران خان کو بھی بیہائنڈ دا بارز بھیجنے کی بات کی. تو جب آپ لوگ ایک طرف، آپ کی حکومت کے لوگ، آپ کی رولنگ پارٹیز کے لوگ یہی بات کریں گے کہ گرفتاریاں مزید ہونی چاہیے، عمران خان کی بھی ہونی چاہیے، تو پھر کس طرح آپ لوگ قومی اتحاد کی سوچ پیدا کریں گے؟ قومی یگانگت، مفاہمت کی سوچ آپ لوگ کس طرح، ایک مشترکہ قومی سوچ کس طرح آپ لوگ پیدا کر پائیں گے پھر؟ دیکھیے، گزارش یہ ہے کہ جہاں تک تعلق خان صاحب کو دعوت دینے کا پراپر طریقہ ہے، خط لکھ کے وہ پورا کر لیتے ہیں. ویسے یہ کوئی آفیشیل کارسپونڈنس نہیں ہے جو تاریخ میں آپ نے رقم رکھنی ہوتی ہے. یہ دعوت ہمارے وزراء کی طرف سے ان کے سینئر موسٹ ممبرز کے ذریعے ان کی جماعت کو گئی ہے. ٹھیک ہے. وہ بھی اگر ان کو قبول نہیں ہے اور اپنے ان ممبرز کی وہ حیثیت نہیں سمجھتے تو یہ بھی اتمام حجت کرا دیتے ہیں، خط بھی لکھ دیتے ہیں، آپ کی خواہش بھی پوری کر دیتے ہیں. ہوگا پھر وہی جو میں کہہ رہا ہوں، کیونکہ خان صاحب تو اپنا مائنڈ پہلے ہی ڈکلیئر کر چکے ہیں. ان کے پاس صرف تصادم پالیٹکس کا رستہ ہے، ان کے پاس تو صرف نفرت پالیٹکس کا رستہ ہے. وہ مخالفت نہیں مانتے، وہ دشمنی مانتے ہیں. ان کے نظر میں ان کے جو سیاسی مخالفین ہیں وہ سیاسی مخالف نہیں ہیں، وہ ڈفرنس آف اوپینین والے نہیں ہیں، وہ ان کے دشمن ہیں، وہ ملک کے دشمن ہیں. لہٰذا اس سوچ کے ساتھ کیا کیا جا سکتا ہے سوائے افسوس کے؟ بہرحال آپ کا یہ سوال تھا، میں اس کے بھی اوپر کوشش کر لیتا ہوں. میں کرتا ہوں بات حکومت سے. جہاں تک تعلق یہ ہے کہ گرفتاریاں ہو رہی ہیں، فواد چودھری کی گرفتاری الیکشن کمیشن کی ایف آئی آر پہ ہوئی ہے، ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں. ایف آئی آر الیکشن کمیشن کو دھمکیاں دینے، ان کے بچوں کو، ان کے خواتین کو، ان کے گھر والوں کو، ان کے ممبرز کو، اس پہ انہوں نے اپنا نوٹس لیا ہے. باقی گزارش یہ ہے کہ مجھے افسوس ہے، شیخ رشید صاحب نے جو الفاظ استعمال کیے ہیں، غریدہ فاروقی صاحبہ، کیا آپ مناسب سمجھیں گی کہ مجھے مخاطب کریں ان لفظوں سے؟ کیا مناسب جانیں گی؟ کیا آپ یہ مناسب جانیں گی کہ میں ان کو یہ لفظ کہوں؟ مناسب ہوگا؟ کیا ان کے لیڈر کو کہوں؟ کیا آپ مجھے اجازت دیں گی؟ مجھ سے توقع کرتی ہیں کہ میں ایسے الفاظ کہوں گا. اور بعض اوقات لفظ نشتروں سے زیادہ تکلیف دہ اور زیادہ زخمی کرنے والے ہوتے ہیں.
हमें अपनी जबानों पर भी कंट्रोल करने की जरूरत है। बिल्कुल हम कोई इंतकामी कार्रवाई नहीं कर रहे हैं। अगर हमने इंतकामी कार्रवाई करनी होती तो अब तक खान साहब और उनके तमाम साथी उसी तरह के फर्जी केसों में जिस तरह हमें डाला गया था, वो नैब की कस्टडी में होते, वो 6-6 महीने जेलों में होते, उनकी बेलें ना होती, वहां लॉ और है, और फिर उनको समझ आती कि इंतकामी कार्रवाई क्या होती है। मुझे अफसोस है। हाँ, खान साहब को जब उनके दौर में एपीसीज हुई तो हमने कभी नहीं कहा, जब भी मौका आया हमारी क़यादत उन एपीसीज में गई। आप याद कीजिए, उस वक्त जब पार्लियामान के अजलास के अंदर ये कार्रवाई हुई, पार्लियामान को ब्रीफ किया गया, इमरान खान तशरीफ नहीं लाए। जब अदरवाइज ब्रीफिंग होनी थी तो हुकूमत वक्त की बजाय हमारी एजेंसियों ने की और खान साहब उसमें तशरीफ नहीं लाए। हमारी क़यादत गई उनके अपनी हुकूमत में। ये रवैया है उनका। कौन सा वक्त है जब हमने कहा हमें प्रॉपरली नहीं बुलाया गया? हम तो बर्दाश्त कर रहे हैं हर मामले में। और ये क्या रवैया है? इमरान खान कोई पाकिस्तान के अंदर कोई अनोखा लाडला है? उनके फॉलोअरशिप है तो क्या बाकियों की नहीं है? ये उतार चढ़ाव जिंदगी के हिस्से हैं, लेकिन एक अच्छा इंसानी रवैया ये बुनियादी फैक्टर होता है, पॉलिटिक्स में भी, इंसानी हम कारोबार में भी, दुनिया में भी। उनको चाहिए इसको अपनाने की कोशिश करें। और ये कहना कि जी हमारी गिरफ्तारियां हो रही है, क्या खान साहब के दौर में हमारे लोग जेलों में नहीं थे? हमारी क़यादत जेलों में नहीं थी? उनकी बहनों बेटियों को गिरफ्तार नहीं किया गया था? इसके बावजूद हम एपीसीज में गए, क्यों? वो कौमी काज था, वो जाती तशख्खुस की लड़ाई नहीं थी। इमरान खान के कहने पे शायद हम उसके घर या उसकी जगह ना जाते, लेकिन क्योंकि कौमी काज था लिहाजा हम गए। इससे पहले मियां नवाज शरीफ साहब के दौर में हमारा उनका बड़ा इख्तलाफ था, उनका हमारे दौर में उनसे बड़ा इख्तलाफ था। क्या वो नहीं आए? क्या हम उनके दौर में नहीं गए? क्या बाकी जमातें ये अटेंड नहीं करती? तो ये एक अलग से रवैया अख्तियार करके इमरान खान कहें कि मैं बड़ा ना वाला हूं, मेरा एक अपना एक स्टाइल है, तो स्टाइल की भी एक उम्र होगी, उससे ज्यादा शायद वो चल नहीं पाएगा। उनको समझना चाहिए, हालात के दायरे को समझना चाहिए। और इस वक्त दहशतगर्दी का वो अफरियत, वो तो बेसिकली दूसरी साइड को सपोर्ट कर रहे हैं। वो तो उनका अपना भाई कह रहे हैं, वो तो उनको सीने से लगाने वाले हैं, वो तो उनको आबाद करने वाले हैं। वो तो कहते हैं उनको वो हमारे बिछड़े हुए भाई हैं। वो भाई जो ना मजहब को मानते हैं, ना जो इंसानियत को मानते हैं, ना वो कानून को मानते हैं, ना वो आइन को मानते हैं। जब इनके दौर में वहां पे मुज़ाकराती अमल शुरू किया गया तो उसमें क्या हुआ? जब कोई शख्स, कोई जत्था कानून को नहीं मानता, पाकिस्तान के आइन को नहीं मानता, और आप उसको कहते हैं कि ठीक है तुम आइन को ना मानो, आओ आके अपनी हाकमियत, अपने बंदूक बरदार बंदे इकट्ठे करो, तुम अपने जत्थे लेके चलो, तुम्हें इजाजत है। क्या ऐसे लोगों के साथ रियासत चल सकती है? क्या इस तरह के मुआहदे तश्कील देने के बाद कोई बेहतरी आ सकती है? अनफॉर्चुनेटली ऐसा नहीं है। और खान साहब को चाहिए कि अपने अना के घोड़े से नीचे उतरे। एक शख्स की जो शख्सी अना है वो मुल्क की मफाद से बड़ी नहीं होनी चाहिए, किसी सूरत नहीं होनी चाहिए। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया कमर जमान कायरा साहब, वज़ीर आज़म के मुशीर बराए उमूर कश्मीर, हमसे गुफ्तगू कर रहे थे। ये था आज का प्रोग्राम, देखने का बहुत शुक्रिया। आपसे टुमारो इंशाल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़।